इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स ने। उम्रे का रूहानी और मुतबर्रिक सफ़र का आगाज़ हो तो सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की रहनुमाई में। उम्रा पैसों से नहीं बल्कि नसीब से होता है। अगर आप उम्रे की सादत हासिल करना चाहते हैं तो आपके लिए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से मुतअद्दिद काफिलों का किया गया है एहतमाम। पहला काफिला होगा 20 अगस्त को रवाना, जिसकी वापसी होगी 3 सितंबर। दूसरा काफिला 4 सितंबर ता 18 सितंबर। तीसरा काफिला होगा रवाना 20 सितंबर को। मायूसी से बचने के लिए अपने पैकेज को बुक करवा लें। उम्रे के तमाम अराकीन मुकम्मल करने और तमाम ज़ियारात का आरामदा सफ़र सिर्फ और सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स के साथ। सफ़र आपका, रहनुमाई हमारी। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। आदाब दोस्तों, मैं हूं अब्ने वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। दोस्तों, हमारे मसाइल प्रोग्राम में हमने बारहा कोशिश की है कि आपके मसाइल को एक हद तक हल करने की कोशिश की जाए, लेकिन अगर हम अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन की जानिब नज़र दौड़ाएँ तो हमें लगता है कि यहाँ बदउनवानियों का राज है, और दूसरी जानिब कि मरीज़ का भी वही हाल है। एक इदारा अपनी जानिब से सवाल करता है कि आप बताइए कि खेल के मैदान में और दीगर मराहिल में आपने कहाँ तक तरक्की हासिल की। वो RTI से सवाल करता है तो उसे कहा जाता है कि ये गैर क़ानूनी है, ये जुर्म है। तो इस मामले पर बहस के लिए हमने आज मदऊ किया है समाजी जहदकार IMWA के कौमी सदर और साथ ही मशहूर और मारूफ जर्नलिस्ट जनाब शमशाद खादी साहब को। शमशाद खादी साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खादी साहब, ये टिमरीज़ का जो मसला है आप जानते ही हैं। टिमरीज़ पर किसी ने सवाल किया, किसी इदारे ने सवाल किया तो कहा गया कि ये गैर क़ानूनी अमल है। तो ये सब क्या है खादी साहब? क्या आप किस नज़र से लेते हैं इस बात को? सवाल पूछना कहीं कोई जुर्म होता है क्या? मुझे हैरानी इस बात की है कि आज भी मैं वो खबर मेरी नज़रों से गुजरी, आपने भी ये सवाल कर दिया। जब पार्लियामेंट में ही एक्ट पास हो के आया कि कानून जो है आगे ही जो जिस मामले में इंफॉर्मेशन एक्ट जो कायम किया गया है आवाम की सहूलत के लिए, जो और ये आवाम की सहूलत के साथ साथ जो इदाराजात काम कर रहे हैं उसमें आवाम का हक बनता है कि वहाँ पर किस तरीके से काम काज हो रहा है, किस तरीके से वहाँ पर जो है काम चलाया जा रहा है, वहाँ पर क्या बदनवानियाँ हो रही हैं, वहाँ पर क्या सहूलियत दी जा रही है, नहीं जा रही है। इसीलिए ये जो इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 बयान आ गया जी, ताकि जो है उनके ऊपर स्ट्रिक्ट विजिल रखी जाए तमाम महकमा जात के ऊपर, और वहाँ से मालूमात हासिल करते हुए ये बात हुकूमत तक पहुँचाने का जो है एक जरिया रहता था। मगर मुझे हैरत इस बात की है कि वहाँ के टिमरीज़ के जो असिस्टेंट पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं, जो भी हैं RTI से जिसका ताल्लुक है, उन्होंने जो कहा कि ज़्यादा सवालत करना ये जुर्म है। तो फिर अब मैं वाजिद साहब, वहाँ के करता धर्ता जो भी हैं, ख़ास तौर से मिस्टर AK खां हो या मिस्टर शफीउल्लाह, अभी हाल ही में हज करके आप वापस आए हैं। बड़ी अच्छी बात है, आपने हज कर लिया। मैं समझता हूँ कि अब शायद कुछ जो सही तरीके से जो सही मालूमात हमको फराम भी हो सकती हैं। अब ये उनकी अपनी जिम्मेदारी बनती है कि जो हक़ है हक़ है। अब यहाँ पर जिस तरीके से अफवाहें फैल रही हैं, जिस तरह से अखबारात में न्यूज़ आ रही है कि इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत ज़्यादा सवालत करने का जो करना जुर्म है, तो अब वाजिद साहब, अगर ये बात जुर्म है तो फिर अब हम मरकज़ी हुकूमत और रियासती हुकूमत से हम ये मालूम करना चाहेंगे, ख़ुसूस तौर पर इंफॉर्मेशन कमीशनर जो जिनका ऑफिस मार्केट पर है, अब ये उनकी अपनी जिम्मेदारी बनती है कि उनको भी इसका जवाब देना पड़ेगा कि क्या ज़्यादा सवालत करना या क्या ज़्यादा जो है वहाँ के मालूमात हासिल करना, ये जुर्म कहाँ तक सही है। क्योंकि अब इस तरीके से अगर वाक़यात होते रहेंगे तो फिर ये इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 बिल्कुल ही कालादम ख़राब होकर रह जाएगा। तो इसका मतलब ये है खादी साहब कि टिमरीज़ में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब ये है, बिल्कुल नहीं है। ये जो RTI का मामला है, RTI को इसलिए मुतारुफ किया गया है कि किसी भी इदारे को साफ और शफाफ बनाया जाए, अवाम के सवालात के ज़रिए और अवाम को मालूमात फराहम करते हुए किसी भी इदारे को साफ और शफाफ बनाने के लिए ये
RTI का खयाम अमल में है। इदारे का क़याम अमल में लाया गया। 1901 के तहत पार्लियामेंट का एक्ट 1902 या 1911 के तहत ये बनाया गया है। अब ये लोग किसी के सवाल पूछने पर कह रहे हैं कि जुर्म है। आपने भी कई सवाल पूछे होंगे कादी साहब। मैं पूछा था, मेरे सिर्फ 4 सवाल थे जनाब, मैं यही पूछा था कितना बजट कितना हुआ, कितने क्लासेस हैं, कितने आपके स्टूडेंट हैं, कितना जो है खाने के ऊपर खर्चा किया जाता है, कितना जो है तालीम पे बुक्स वगैरह पे खर्चा किया जाता है, स्टेशनरी कितनी खरीदी जाती है, इन तमाम सवालों का जवाब दीजिए। और 2014 से अब तक कितना बजट आपके पास मुख्तस हुआ और कितना बजट जो है उसके ऊपर खर्च हुआ और कितने जो है आप बजट का सही इस्तेमाल हुआ। मगर वहाँ से ये जवाब आया कि आप एक साथ 5 या 6 सवाल नहीं दे सकते, पर अलग-अलग जो है आप अपने सवाल देते हो, अलग-अलग एप्लीकेशन दाखिल कीजिए। तो अब वाजिद साहब, इसका मतलब ये है कि ये जवाब नहीं है, ये उल्टा सवाल है। नहीं, टाल मटोल की पॉलिसी है। और वहाँ पर जो धंधालियाँ चल रही हैं या वहाँ पर जो बदूनियाँ चल रही है, वल्लाह बिस्वा, ऐसा सुना यह जा रहा है कि तमाम जो है टिमरीज के अंदर बदूनियों का राज है और जो है कोई जो है रिटायर्ड एम्प्लॉयज को भी वहाँ नौकरी दे दी गई है, किसी लेक्चरर्स को भी जो है सही तरह से अपॉइंटमेंट नहीं हो रहा है, यानी बहुत से ऐसे चीज़ें लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं। तो अब इन सब चीज़ों के लिए जब हुकूमत ही ने इस बात का इख्तियार दिया है कि अवाम को इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत आप सवालत पूछ सकते हैं, आपके अगर दायरे कार में अगर वो सवालत नहीं आ रहे हैं तो आप ये जवाब दे सकते थे कि भाई ये RTI के दायरे कार में ये नहीं आता है, हम इसका जवाब नहीं देंगे। मगर डायरेक्ट आप जो है एक जहदकार को जो है आप डराने की कोशिश करके इससे ज़्यादा सवालत का जवाब देना जुर्म है। तो इसका मतलब ये है कि नीचे के लोग जो हैं ऑफिसर तक बात पहुंचने नहीं देना चाह रहे हैं, या ऑफिसर्स की भी हो सकता है कि उनके इंस्ट्रक्शन होंगे कि ये हमारे ऑफिस की जो भी जो मालूमात है उनको ना फराम किए जाएं जी। तो हम इस वक्त हम मैं ये कहना चाहूँगा वाजिद साहब कि ये मेरा हक है, आपका हक है कि भाई तमाम तेलंगाना के अवाम का हक। और सबसे अहम चीज़ जनाब अली, जब चंद्रशेखर राव साहब ने टिमरीज का क़याम लाया, उनका अहम मकसद ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों को तालीम देकर किया जाए। एक अच्छा इक़दाम था कि सब बिल्कुल फ्री तालीम, खाना पीना रहना कपड़ा हर चीज़ का इंतजाम किया गया था। काबिल तहसीन इक़दाम है। जो हक बात है हम हक बात करने के हमारे को कोई दो राय नहीं है जनाब अली। हम KCR चंद्रशेखर राव साहब का भी हम जो है इस बात के इक़दाम की तहसीन करते हैं कि उन्होंने टिमरीज का क़याम अमल में लाया। बहुत अच्छा इक़दाम था, क्योंकि बहुत से जो नादार लोग हैं जो अपने बच्चों को नहीं पढ़ा सकते थे, हॉस्टल की सहूलत, हर चीज़ की सहूलत। साहब, इसमें एडमिशन के लिए भी शफाफ तरीक़े अमल नहीं रखा गया। यहाँ भी धांधलियाँ हैं, क्योंकि मैंने कई सरपरस्तों को देखा है कि वो अपने बच्चों के लिए वहाँ एडमिशन दिलाने के तड़पते हैं, लेकिन उनका एडमिशन नहीं हो पाता। तो ये दरमियानी दलाल जो हैं पैसे खाकर वहाँ एडमिशन उन्हें दिला रहे हैं। ये देखिए, असल इनका जो मकसद था, ये जो साहब थे, जो भी अंसारी साहब हैं, जो भी है, उन्होंने जो सवालत किए उसका सही जवाब यह था कि ये आपके सवालत RTI के दायरे अख्तियार में नहीं आते, लिहाजा ऐसे सवाल मत कीजिए, इस तरीके से आप सवालत कीजिए। तो RTI के क्यों नहीं आता? क्योंकि नहीं हो सकता, कुछ चीज़ें ऐसी हैं हमारे, एक इदारा पूछ रहा है नहीं, मगर बात चीज़ें ऐसी है हमारे RTI में कि कुछ इनके दायरे अख्तियार में नहीं आते जो सवाल नहीं कर सकते। यकीन है भाई, हम कानून के दायरे में रहते हुए RTI का जो दायरे अख्तियार है उसी के अंदर में हम रह के सवालत करेंगे। और एक ख़ास बात मैं कहना चाहूँगा कि जैसा बजट का मामला था, उसमें कितना खर्च हुआ, तो ये तो आपका मेरा इख्तियार है कि हुकूमत जब आपको बजट जो है अलाट करती है तो उस बजट का 100% इस्तेमाल करना ये टिमरीज की जिम्मेदारी बनती है, हर मत पर जिम्मेदारी बनती है। और वो बजट इस्तेमाल होने के बाद जब वहाँ पर बदूनियाँ हो रही हैं तो यकीनन चाहे वाजिद साहब हो, शमशाद कादरी हो, और कोई अंसारी हो, या कोई और एक जो है इदारा जो समाजी हिदायतकार हो, ये सवाल कर सकता है, उसको हक है सवाल करने का। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप अपनी जिम्मेदारियों से पहले तय करते हुए जवाब नहीं देना चाह रहे हैं, या आपके अंदरूनी मामला कुछ इतने जो है ख़राब हो चुके हैं कि अगर वो बाहर आए तो जो है टिमरीज की और बदनामी होंगी, वह बजट जो फंड अलाट किया गया है वो सही तरीके से अलाट नहीं हुआ, इससे ऐसा महसूस होता है कि ये जो है जो बजट अलर्ट हुआ है उसकी सही तरीके से जो है पाबजाई नहीं हो सकी। नहीं खालिद साहब, आप देखिए आज जो बयान आया है कि पूछा गया है RTI से एक सवाल कि NCC को किस तरह चलाया जा रहा है और फिर
کھیلوں میں طلباء و طالبات کہاں تک آگے بڑھے ہیں اور پڑھائی میں کتنا خرچ آیا ہے. یہ وہ سوالات, یہ بنیادی سوالات پوچھے گئے ہیں. بالکل ہے. تو اس کو پوچھنا جرم تھوڑی ہے. نہیں, جرم نہیں ہے. اب میں یہی بات مسٹر شفیع اللہ اور مسٹر اے کے خان اور وہاں کے جو بھی اسسٹنٹ پرسن پی آئی او ہیں, جو بھی انفارمیشن آفیسر ہیں, اب یہ ان کو جواب دینا پڑے گا اور ان کو اس بات کو جو ہے مطمئن کرنا پڑے گا عوام کو کہ آپ نے جس بات کو جرم قرار دیا ہے کیا واقعی وہ جرم ہے, اس کی وضاحت کی جائے. ورنہ یہ سمجھا جائے گا کہ آپ مجرمانہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں اور آر ٹی آئی کا آپ وائلیشن کر رہے ہیں. جی بالکل, آر ٹی آئی کا وائلیشن کر رہے ہیں. اگر آپ جوابات نہیں دے رہے ہیں تو آر ٹی آئی کا وائلیشن کر رہے ہیں. جو حق ہم کو آپ سے پوچھنے کا اس کا جواب دینے میں آپ کو کوئی دو معنی ہونا نہیں چاہیے. جی بالکل صحیح بات ہے. تو یہ ذمہ داری جاتی ہے اعلیٰ عہدیداران پہ. اعلیٰ نصب پریسیڈنٹ کا پوسٹ جو ہے علی جناب اے کے خان صاحب کا ہے. سیکرٹری ٹیمریز جو ہے علی جناب ہمارے شفیع اللہ صاحب ہیں. تو اب یہ ان کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ آج جو اخبارات میں نیوز آئی ہے, جو طریقے سے بھی جو آر ٹی آئی آپ کا کام کر رہا ہے, فوری طور پہ ان سے معلومات حاصل کرتے ہوئے ایک بیان فوری طور پہ جاری کرنا چاہیے کہ کیا واقع آر ٹی آئی میں سوالات کرنا, زیادہ سوالات کرنا جرم ہے یا دائرے کار میں نہیں آتا ہے. کیا ایک ہی سوال کرنا ضروری ہے؟ آپ اپنے طرف سے جو ہے ایک ایشو کیجیے. حاجی صاحب یہ لوگ تو کریں گے نہیں, تو یہ کرنا چاہیے سر. اس پر آپ کیا جواب دیں؟ نہیں, میں آپ کو ایک بات یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب آر ٹی آئی 1901 کے تحت ایکٹ, پارلیمنٹ میں ایکٹ جب پاس ہوا ہے تو جواب نہ دینا یہ تو کھلی جو ہے وائلیشن آف دی ایکٹ 1901 ہے نا سر. جی بالکل. تو اس کے لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ کیا واقع جس شخص نے سوال کیا ہے, یا میں نے خود شمشاد فاضل نے سوال کیا تھا کہ علیحدہ جو ہے چار اس میں جو ہے علیحدہ اپلیکیشن دیجیے. تو اب ان سب باتوں کے لیے مسٹر اے کے خان, مسٹر شفیع اللہ اور وہاں کے جو پی آئی او ہیں, جو آر ٹی آئی کے جو سیکشن دیکھتے ہیں, ان کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے. کمشنر کی بھی اور انفارمیشن کمشنر جو تلنگانہ کی جو انفارمیشن کمشنر ہے, اب یہ ان کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ فوری طور پر اس جانب توجہ دیتے ہوئے, اقدامات کرتے ہوئے اس بات کا خلاصہ کرنا بے حد ضروری ہے. ورنہ ہوگا یہ کہ اب جس طریقے سے یہ بات ہوئی ہے, اب کوئی بھی جو ہے اپلیکینٹ اپنی اپلیکیشن دینے کے لیے تھوڑا جو ہے آگے پیچھے ہوگا. تو لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم خاص طور سے چیف منسٹر تلنگانہ سے بھی ہم اس بات کی گزارش کرنا چاہیں گے کہ یقیناً آپ نے ٹیمریز قائم کر کے تاریخ کا کارنامہ انجام دیا ہے, اور جو بھی بجٹ وہاں جا رہا ہے آپ اس جانب توجہ دیتے ہوئے وہاں کے عہدیداروں کو آپ اپنی جانب سے فوری ایک انسٹرکشن ایشو کرتے ہوئے کہ جو کچھ بھی جو معاملات ہیں, چاہے آر ٹی کا ہو یا کچھ چیز کا بھی ہو, فوری طور پر ان کو جو اس بات کا پابند کیا جائے کہ وہ اس کے جوابات عوام کو ضرور دیں. اور خاص طور پر جو حکومت نے یہ قدم اٹھایا ہے غریب افراد کے لیے اٹھایا ہے, غریب بچوں کو تعلیم دلانے کے لیے یہ مستحسن اقدام کیا گیا ہے. بالکل سر. تو اس کے لیے کے سی آر کو آگے آنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اب ہمارے سماج میں غنڈہ عناصر یا پھر بدعنوان شخصیات اپنا بسیرا کر چکے ہیں اور سر ابھار رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کو روکنا حکومت کی ذمہ داری ہے. تو خالد صاحب یہ دوسرے سوال پر میں آتا ہوں کہ آئی آر سی کیا ہے, پی آر سی کیا ہے؟ یہ جو ہے پیر ریویژن کمیشن جو ہر 5 سال میں ایک مرتبہ امپلائیز کے لیے بٹھایا جاتا ہے. ایک پیر کمیشن کا تو ریٹ جو ہے نقصان ہو چکا ہے. تو جاریہ سال, اب یہ جاریہ سال چیف منسٹر صاحب نے لاسٹ, ہم کو یہ امید تھی کہ ہمارے تمام یونین کے عہدیداروں نے یہ کہا تھا کہ لاسٹ جب اسمبلی سیشن ہوا تھا اسی میں اناؤنسمنٹ ہونے والا تھا پے ریویژن کمیشن کا اور آئی آر. تو ہوتا یہ ہر 5 سال میں یہ ہوتا ہے جناب علی کہ پے ریویژن کمیشن بٹھا دیا جاتا ہے. اس میں دیر اگر ہوئی, دیر ہوتی ہے, بہت دیر تو ہوتی ہے, یوزول دیر ہوتی ہے, تو وہ دیر جب ہوتی ہے, اگر وہ رپورٹ پیش ہونے میں دیر ہوتی ہے تو انٹریم ریلیف دیا جاتا ہے. اچھا, انٹریم ریلیف دیا جاتا ہے جب پے ریویژن کمیشن کا اعلان ہوتا ہے, اس میں سے جو پیسہ ڈیڈکٹ کر کے بقایا بقایا جو پے ریویژن کمیشن نے جو بھی پیسے ہوتا ہے اس کو الاٹ کیا جاتا ہے. جی. تو ہم کو بھی یہ امید تھی اور ہمارے تمام یونین کے عہدیدار بھی اسی امید میں تھے. مگر مجھے حیرت اس بات کی ہوتی ہے جناب, یہ یونین کے جو عہدیدار ہیں تمام امپلائیز نے اس امید کے ساتھ ان کو چن کے یہاں پر لایا ہے, مامیلا راجندر ہو یا مجیب ہو یا ممتا ہو, اور خود اس کے آنریبل پریزیڈنٹ مسٹر سرینیواس گوڑ ہیں. جی گوڑ ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ فوری طور پر, کیونکہ اب الیکشن کا اعلان ہونے والا ہے, اگر الیکشن کوڈ آ گیا تو پھر یہ پی آر سی بھی جو امپلیمنٹیشن ہونا مشکل ہے.
2 DA بھی ہمارے پاس ہی ہوں, 2 DA کا بھی اناؤنسمنٹ اگر کر دیا جائے تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہماری جو جہد عوامی جہد کار جو ہوتا ہے تمام عوام کے ساتھ ساتھ ملازمین جو پریشان زندگی گزارے ہیں, خصوصی طور پر پینشنر جو اپنے 36 سے 37 سال وظیفہ اولاد جو 35 سے 37 سال اپنی جوانی کے پورے وقت حکومت کی اور عوام کی خدمت میں گزارتے ہیں, آج جب ریٹائرڈ ہوتے ہیں تو نہ ان کے پاس کوئی ذاتی مکان ہوتا ہے, نہ ان کے پاس کسی قسم کا کوئی ہوتا ہے. تو ہم یہاں کے یونین کے عہدیداروں کے ساتھ ساتھ چیف منسٹر تلنگانہ سے اگر ہماری بات وہاں تک پہنچ رہی ہے تو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ فوری طور پر PRC کا جو کمیٹی کا اعلان کیجیے, اور اسی کے ساتھ ساتھ جیسا کہ آپ نے وعدہ کیا ہے IR میں دے دوں گا تو انٹریم ریلنگ کا بھی اعلان کیجیے, اور جو ڈیئرنیس اماؤنٹ جو مہنگائی بڑھتا ہے, آج آپ مہنگائی جو کمر توڑ مہنگائی اتنی بڑھ چکی ہے کہ آج حال یہ ہے کہ فاقہ کشی کی نوبت پہ آ گئی ہے, خصوصی طور پر وظیفے حضرات جو ہے. اب آپ دیکھیے 36 سے 37 سال عمر گزارنے کے بعد 60-65 سال کے بعد کس طریقے سے ان کو کوئی آمدنی ہونے والی نہیں ہے. تو ہم حکومت سے اور خاص طور سے چندر شیکھر صاحب سے اس بات کا مطالبہ کرنا چاہیں گے کہ فوری طور پر جس طریقے سے آپ نے 15 اگست کو اعلان کیا کہ ہم PRC کا کمیشن قائم کریں گے اور IR بھی دیں گے اور DA جو 2 بقایا DA وہ بھی دے دیں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ خصوصی طور پر ابھی ملازمین جو برسر خدمت ہیں ان کے جو اچھی خاصی سیلری ہے, مگر ان کی بھی مہنگائی کی وجہ سے تمام لوگ پریشان حال زندگی گزار رہے ہیں, مگر خصوصی طور پر جو پینشنرز ہیں وہ بڑی ہی مصیبت زدہ زندگی گزار رہے ہیں, بڑی ہی مصیبت زدہ زندگی گزار رہے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ چندر شیکھر صاحب اس جانب فوری طور پر توجہ دیتے ہوئے اسی ماہ میں PRC کا اور IR کا, اسی کے ساتھ ساتھ 2 جو مہنگائی بھتے کے جو حصے باقی ہیں اگر اناؤنس کریں گے تو امپلائیز بھی خوش ہوں گے, اور آنے والے الیکشن میں میں سمجھتا ہوں کہ اس کا جو ہے امپلائیز آپ کے ساتھ بھی دینے کی وجہ سے تیار ہے, اور پینشنرز بھی. آپ اس بات کا اندازہ لگائیے پینشنرز جتنے بھی تھے تلنگانہ کی جدوجہد میں بہت زیادہ حصہ پینشنرز کا بھی رہا ہے. بالکل انہوں نے اپنے جو ہے بڑی سے بڑی قربانی دیتے ہوئے, سبھی نے قربانیاں, پینشنر ہو, امپلائیز ہو, عوام ہو, مسلمان ہو, ہندو سکھ, سبھی نے جو ہے تنیرے تلنگانہ کا خواب دیکھ کے آپ کے وعدوں کے اوپر ہم نے آپ کو ووٹ دیا تھا. بہرکیف PRC IR اور DA کا اگر فوری طور پر اعلان کریں گے چندر شیکھر صاحب تو میں سمجھتا ہوں کہ اطمینان کی لہر دوڑے گی ملازمین میں بھی, اور خصوصی طور پر جو وظیفے افراد ہیں جس پر خوشی کی لہر دوڑے گی, اور 2 وقت کی صحیح روٹی کھا سکتے ہیں. جی بالکل قاضی صاحب آپ آئے, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. دوستو قاضی صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ مریض جو ہے بدعنوانیوں کا گڑھ بن چکا ہے, اس لیے ہماری اور آپ کی سبھی کی ذمہ داری ہے کہ ہم ایسے ادارے پر سوالات کے بوچھار کریں, کیونکہ اگر آپ جب تک پوچھیں گے نہیں تو بتانے والا آپ کو کوئی ملے گا نہیں. تاہم ایسی بدعنوانیوں کو روکنے کے لیے سوال پوچھنا ضروری ہے. آپ دیکھ رہے تھے پیغام TV, مجھے دیجیے اجازت, آداب, شب بخیر. SA Duct Works, HVAC duct, commercial kitchen hoods and duct, fresh air duct, ventilation duct, all types of sheet metal works available. Commercial kitchen hoods ducts and blower cleaning services. AMC also available. For best services, please contact on phone number 89783 37517, 89783 37517. Don't forget SA Duct Works.